Don't forget to like, share, comment, and subscribe to Sayasat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. बरज़क के हालात वाक़ियात में इस बात का जिक्र भी बहुत ज़रूरी है कि क्या जिंदे मुर्दों को तकलीफ़ दे सकते हैं कि नहीं, और अगर दे सकते हैं तो वो कैसे और क्या। इस ज़मन में मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा में भी रिवायत आती है, हज़रत उक़बा बिन आमिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत करते हैं कि फरमाते थे कि मैं अंगारों या तलवार की धार पर चलना पसंद करूंगा, मगर किसी मुसलमान की कब्र रोंदना पसंद नहीं करूंगा, और कब्रिस्तान में बैठकर कज़ाए हाजत करना मेरे नज़दीक बाज़ारों में कज़ाए हाजत करने के बराबर है। और इब्ने माजा रहमतुल्लाह अलैह ने इस रिवायत को हज़रत हुज़ैफ़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरफ़ुआन रिवायत किया है। इसी तरह इमाम तबरानी ने भी इसे रिवायत किया है, और इब्ने मुंदा ने अम्मारा बिन हज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत किया है कि वो फरमाते हैं कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने मुझे एक कब्र पर बैठे हुए देखा तो फरमाया कि कब्र से नीचे उतरो, ना तुम कब्र वाले को तकलीफ़ पहुँचाओ ना कब्र वाला तुमको तकलीफ़ पहुँचाए। इसी तरह और मुख्तलिफ़ रिवायात भी आती हैं, ज़मीन में उनको भी देख लेते हैं। हज़रत सदका बिन सुलेमान जाफ़री रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मेरी जवानी के दिन थे, नेकियों से दूर था, गुनाहों से करीब था। इसी दौरान मेरे वाले साहब का इंतकाल हो गया, जिसके सबब से मेरे दिल की हालत बदल गई। मैंने अपने गुनाहों से तोबा की और नेकियों में मसरूफ़ हो गया। कुछ अरसे के बाद फिर मुझसे गलतियाँ और लग्जिशें होने लग गईं। मैंने अपने मरहूम वाले साहब को ख्वाब में देखा तो उन्होंने फरमाया कि ए मेरे बेटे, मैं तुझसे बहुत खुश था क्योंकि तेरे आमाल मुझ पर पेश किए जाते रहे और वो नेक लोगों के आमाल जैसे होते थे, मगर इस मर्तबा जब तेरे आमाल मुझ पर पेश किए गए तो मुझे बहुत शर्मिंदगी हुई। मुझे मेरे आसपास के मुर्दों में रुस्वा न किया कर। इस ख्वाब के बाद हज़रत सदका बिन सुलेमान जाफ़री रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी में एक इनकलाब आ गया और उन्होंने गुनाहों से तोबा करके हमेशा के लिए नेकी के रास्ते को अपना लिया। तो उयूनुल हिकायत हिकायात के पेज नंबर 401 पर ये वाक़िया आता है। तो इससे अंदाज़ा करें कि ये भी एक तरीक़ा होता है कि ज़िंदे मुर्दों को तकलीफ़ पहुँचाएँ, कि ऐसे आमाल करें कि उनको फिर आलम बरज़ख़ में तकलीफ़ हो। इसी तरह पीर और जुमेरात के दिन आमाल अल्लाह की बारगाह में पेश किए जाते हैं, और जुमे के दिन अंबिया कराम और आबा और उम्महात यानी बापों और माओं पर पेश किए जाते हैं। वो इनकी नेकियों पर खुश होते हैं और इनके चेहरों की सफ़ेदी और चमक में इजाफा होता है और इनके गुनाहों के सबब गमगीन होते हैं। बस तुम अल्लाह अज़्ज़ा वजल से डरते रहो और गुनाह करके अपने मुर्दों को तकलीफ़ ना पहुँचाओ। तो नवादिरुल उसूल में ये हदीस नंबर 925 आती है, और फिर अत्तैसीर बिशर है अल-जामिउ अस-सगीर की वॉल्यूम नंबर 1 पेज नंबर 450 पर भी आती है कि तुम अपने बुरे आमाल के ज़रिए अपने मुर्दों को तकलीफ़ ना पहुंचाओ कि इन्हें तुम्हारे फौत शुदा करीबी रिश्तेदारों पर पेश किया जाता है। तो इसीलिए अच्छा इस रिवायत को मौसिया इब्न अबी दुनिया में किताब अल-मनामात में रिवायत किया गया। तो इससे अंदाज़ा करें कि बात सिर्फ माँ बाप तक मखसूस नहीं है, बल्कि फरमाए कि तुम्हारे फौत शुदा करीबी रिश्तेदारों पर पेश किया जाता है। और यही वजह थी कि सहाबी रसूल हज़रत अबू दर्दा रदी अल्लाह तआला अन्हु अपने मामू हज़रत अब्दुल्ला इब्ने रवाहा रदी अल्लाह तआला अन्हु की शहादत के बाद इस तरह दुआ किया करते थे कि अल्लाह मैं ऐसे अमल से तेरी पनाह मांगता हूँ जिसकी वजह से मेरे मामू हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा को रुसवा होना पड़े। जबकि इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह इरशाद फरमाते हैं कि आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यूँ दुआ किया करते थे कि अल्लाह मैं हर ऐसे काम को करने से तेरी पनाह मांगता हूँ जिसकी वजह से अब्दुल्ला बिन रवाहा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास मुझे रुस्वा होना पड़े। तो इसे अब्दुल्ला इब्ने मुबारक ने अज़्ज़ुहद में हदीस नंबर 447 के तहत रिवायत किया है। इसी तरह हज़रत सईद इब्न जुबैर रहमतुल्लाह अलैह हज़रत उस्मान बिन अब्दुल्ला इब्न औस रहमतुल्लाह अलैह को इनकी ज़ौजा के मुतालिक नसीहत करते हुए फरमाते कि उस्मान इसके साथ भलाई किया कर, क्योंकि इसके साथ तुम्हारा जो भी बर्ताव होगा वो तुम्हारे ससुर हज़रत अमर इब्न औस को पहुँचेगा। मैंने पूछा क्या जिंदों की खबरें मुर्दों को पहुँचती हैं, फरमाया हाँ, हर रिश्ते वाले के पास उसके रिश्तेदारों की खबरें पहुँचती हैं, अगर अच्छी हों तो वो इससे बहुत खुश होते और अगर बुरी हो तो वो मायूस और गमगीन होते हैं। इसे भी अब्दुल्ला इब्ने मुबारक ने अज़ ज़ुहद में रिवायत किया है। अच्छा इसी तरह
حضرت ابراہیم بن صالح بن علی بن عبداللہ بن عباس ہاشمی یہ فلسطین کے حکمران تھے، حضرت عبداللہ بن عباس کے یہ پڑپوتے ہیں۔ تو اس وقت انہیں ایک تبا تابعی بزرگ گزرے ہیں، حضرت عباد الخواص رحمۃ اللہ علیہ، تو انہوں نے نصیحت کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ مجھے یہ بات پہنچی ہے کہ زندوں کے اعمال ان کے فوت شدہ رشتہ داروں پر پیش کیے جاتے ہیں، لہٰذا تم غور کر لو کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں تمہارے کس طرح کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں۔ یہ سن کر پھر حضرت ابراہیم بن صالح جو ہے وہ اتنا روئے کہ ان کی داڑھی جو ہے وہ تر ہو گئی۔ تو حلیت الاولیاء میں روایت نمبر 14345 کے تحت یہ آتا ہے۔ اسی طرح اور بھی بہت سارے واقعات زمین میں آتے ہیں کہ کیسے زندے جو ہیں وہ مردوں کی تکلیف کا باعث ہو سکتے ہیں۔ اچھا، اسی طرح جو ہے احادیث سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ مردے کو تکلیف کا احساس ہوتا ہے، جیسا کہ ایک روایت میں آتا ہے، سنن ابی داؤد کی روایت ہے کتاب الجنائز میں حدیث 3207 کہ مردے کی ہڈی کو توڑنا ایسے ہی ہے کہ جیسے کسی زندے کی ہڈی کو توڑنا۔ اور ایک اور روایت میں، جیسے میں نے آپ سے کہا کہ عمر ابن حزم والی روایت کے حضور نے مجھے ایک قبر سے ٹیک لگائے ہوئے دیکھا تو فرمایا کہ قبر والے کو تکلیف نہ دو۔ اس طرح کی دیگر روایات اور بھی ہیں، چنانچہ بعض احادیث میں یہ الفاظ بھی آتے ہیں کہ کوئی شخص انگارے پر بیٹھے جس سے اس کے کپڑے جل کر اس کی کھال بھی جل جائے، یہ زیادہ بہتر ہے کسی قبر پر بیٹھنے سے۔ تو ان احادیث میں ہمارے لیے ہدایات جو آتی ہیں ان میں سے ایک یہ بھی ہے کہ میت کو تکلیف دینے سے بچنا، میت کے بے احترامی نہ کرنا، لہذا میت کا اعزاز و اکرام یہ ہے کہ اس پر کوئی ایسی چیز نہ رکھی جائے جو اس کی زندگی میں اس پہ رکھنا نامناسب ہو۔ تو بہرحال اس بات کا خیال کرنا چاہیے کیونکہ حدیث مبارکہ بڑی واضح ہے۔ اچھا، پھر اس کے علاوہ ایک اور بات ہوتی ہے نا کہ مردے پر ہاتھ رکھنے سے کیا اسے تکلیف ہوتی ہے، تو حدیث سے معلوم تو یہی ہوتا ہے نا کہ مردے کو بھی تکلیف کا احساس ہے، اس لیے تو فرمایا ہے مردے کی ہڈی کو توڑنا ایسے ہی جیسے زندے کی ہڈی کو توڑنا ہے۔ اگر یہ مسئلہ نہیں ہوتا تو یہ بات یوں بیان نہیں کی جاتی۔ اب چونکہ کوئی ایسی شے جیسا کہ ہاتھ لگ گیا یا اس طرح کے کوئی، اس سے کسی کو تکلیف نہیں ہوتی نا، تو اس طرح کے معاملات میں جو ہے وہ رخصت ہے، لیکن ٹیک لگا کے بیٹھے رہنا یہ معاملے نہیں کرنے چاہیے۔ اچھا، اسی طرح نوحہ کرنے سے بھی مردے کو یہ تکلیف ہوتی ہے کہ امام طبرانی بیان کرتے ہیں، حضرت عبداللہ ابن عمر سے روایت ہے، وہ فرماتے ہیں کہ حضرت عبداللہ ابن رواحہ رضی اللہ تعالی عنہ پر بے ہوشی طاری ہوئی تو نوحہ کرنے والی عورت کھڑی ہوئی، اتنے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، انہیں ہوش آ گیا تو عرض کی، یا رسول اللہ مجھ پر بے ہوشی طاری ہوئی، تو عورتیں چیخنے لگیں، وہ نوحہ کرنے لگیں۔ تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے نا کہ بھائی نوحہ کرنے والیوں کی وجہ سے مردے کو تکلیف کیسے ہو سکتی ہے، کیونکہ بھائی اس نے تو نوحہ نہیں کیا، نہ ہی اس نے نوحہ کا حکم دیا، نہ ہی وہ اس بات پر راضی تھا، تو اسی لیے چونکہ وہ اب بے ہوشی کی حالت میں تھا، اس لیے اب فرشتہ اس کے پاس اس بے ہوشی کی حالت میں یا گزرنے کے بعد آ کر فرشتہ پوچھتا ہے، جس کو حضرت عبداللہ ابن رواحہ نے بیان کیا اس حدیث میں کہ ایک فرشتہ میرے اوپر ہتھوڑا لے کر کھڑا ہوا تو اور کہنے لگا کہ کیا تو ایسا ہی تھا، یعنی جس طرح یہ نوحے میں کر رہی ہے اور یہ رونا پیٹنا اس نے مچا رکھا ہے، تو میں نے کہا نہیں، تو فرشتے نے کہا اگر تو ہاں کہتا تو میں اس سے تجھے مارتا۔ تو اس کا معلوم کیا ہوا کہ نوحہ کرنے سے اس کو یوں تکلیف ہوتی ہے کہ جس کا نوحہ کیا جا رہا ہے اگر وہ اس نوحے پر راضی ہو تو اسے پھر تکلیف ہوتی ہے اس کی۔ اچھا، اسی طرح ابن ابی دنیا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت لاتے ہیں، فرماتی ہیں کہ میں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ اپنے مردوں کا ذکر اچھے الفاظ میں کیا کرو، کیونکہ اگر تم ان کو برے الفاظ سے یاد کرو گے اور وہ اللہ کے نزدیک اگر جنتی ہوں تو تم گناہگار ہوگے، اور اگر وہ اللہ کے ہاں جہنم سے ہیں تو وہی سزا ان کو کافی ہے جو ان کو مل رہی ہے۔ تو اسی لیے اس بات پہ احتیاط کی بہت ضروری ہے، جو لوگ گزر جائیں ان کے بارے میں کوئی برے الفاظ نہ کہا کرو۔ تو اسی لیے حکیم ترمذی نے جو نوادر الاصول میں روایت کی ہے نا کہ حضور نے جو فرمایا کہ اے بندگان خدا اپنے رشتہ داروں کو تکلیف اور ایذا نہ دیا کرو، اور ابن ابی الدنیا نے اور عبداللہ ابن مبارک وغیرہ نے بھی اس قسم کی روایات ذکر کی ہیں۔ بہرحال امید کرتا ہوں کہ ان احادیث مبارکہ اور واقعات کی روشنی میں آپ کو
कुछ ऐसी बातें जानने का मौका मिला होगा जो शायद आपके इल्म में ना हो, और कुछ इस्लाह भी हुई होगी। अल्लाह बेहतरी करे, आमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली वसल्लम वबारिक अला सैयदिना व हबीबना व शफीअना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिही वसल्लम।